बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान भर से अफगान महाजिन का इनखिला ज़ोरों शोर से जारी है। चाहे वो सिंध हो, पंजाब हो, बलूचिस्तान हो, रावलपिंडी इस्लामाबाद हो, आज़ाद कश्मीर हो या गिलगित बल्तिस्तान हो या फिर खैबर पख्तूनख्वा। सबसे ज़्यादा जो है क्रैकडाउन रावलपिंडी इस्लामाबाद में है, बलूचिस्तान में है, पंजाब में है, सिंध में है। खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त इस तरह क्रैकडाउन नहीं कर रहा जिस तरह दिगर सूबे या दिगर इलाके कर रहे हैं। अब इस हवाले से खैबर पख्तूनख्वा ने भी अहम इकदाम उठाना शुरू कर दिया है, जो इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा कि खैबर पख्तूनख्वा में अफगान महाजिन के लिए बहुत बुरी खबर है। और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने बड़ा ऐलान कर दिया है, बड़ा सरप्राइज दे दिया अफगानियों के लिए। और अब कोई भी अफगानी नहीं बचेगा, अफगानियों की शामत आ गई है। ये वीडियो में तफसीलात रखूंगा। साथ साथ रावलपिंडी से अफगान महाजिन के हवाले से बड़ी खबर आ गई है। और पीरबदाई स्टेशन जो है, खासतौर पे जो SHO हैं या पीरबदाई पुलिस जो है, वो सबसे ज़्यादा मुतहरिक है और सबसे ज़्यादा अच्छी कारकर्दगी उनकी और पहला नंबर उनका है रावलपिंडी के अंदर, जिन्होंने अफगान बाशिंदों के खिलाफ क्रैकडाउन ऑपरेशन और कार्रवाइयाँ गिरफ्तारियाँ अमल में लाई और फिर डिपोर्ट करने में बड़ा किरदार अदा किया। इसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। साथ साथ गैर कानूनी अफगान महाजिन के दबाव खैबर पख्तूनख्वा में मैशत को भी मुतासिर करने लगा है और सबसे ज़्यादा मुश्किलात भी, मसाइल भी, परेशानियां भी अफगानियों की वजह से खैबर पख्तूनख्वा को और हमारे पश्तून भाइयों को है। उसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है, ताकि अफगान महाजिन का इंतला हो या फिर पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात हो या फिर पाकिस्तान की सियासी या अदालती बदलती सूरत हाल हो या फिर पाकिस्तान का दुनिया भर से ताल्लुकात का मामला हो या फिर जंग हो, अमन हो, उस हवाले से जो भी अपडेट होंगी वो वक्तन फ़क्तन आप नाज़रीन तक पहुँच सके। तो नाज़रीन, चलते हैं आज की वीडियो की तफसीलात की तरफ, क्योंकि आज की वीडियो में अफगान महाजिन के इंखला के हवाले से कुछ अहम हक़ाइक़ आपके सामने रखने जा रहा हूँ। खैबर पख्तूनख्वा सबसे पहले बात कर लेते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा का अहम इक़दाम गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की रजिस्ट्रेशन के लिए सूबे भर में सर्विस पॉइंट्स कायम करने का फैसला किया गया है। नादरा होम डिपार्टमेंट और मुतल्लिका इदारों को हुकाम की हिदायत। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे भर में गैर कानूनी अफगान बाशिंदों की रजिस्ट्रेशन के लिए सर्विस पॉइंट्स कायम करने का अहम फैसला किया है। इस इकदाम का मकसद अफगान महाजिन का मुस्तनद डेटा जमा करना और उनकी रजिस्ट्रेशन के अमल को शफाफ और मुनज़्ज़म बनाना है। तफसीलात के मुताबिक हुकूमत की जानिब से जारी एलामिया के मुताबिक तमाम डिवीज़न और अजला में सर्विस पॉइंट्स के क़याम और अमले की तैनाती के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को हिदायत दी गई है कि वो रजिस्ट्रेशन मराकज़ पर मुस्तनद डेटा अंदाज को यकीनी बनाएं। एलामिया में मजीद कहा गया कि रजिस्ट्रेशन मराकज़ पर सिक्योरिटी इंतजाम और अवामी रहनुमाई के लिए खुसूसी डेस्क कायम किए जाएंगे और रजिस्ट्रेशन मुहिम की पेशरफ्त की रिपोर्ट बाकायदा से सूबाई सतह पर जमा कराई जाएगी। नादरा होम डिपार्टमेंट और मुतल्लिका इदारों को हिदायत दी गई है कि अफगान बाशिंदों की बायोमेट्रिक तस्दीक के साथ साथ डेटा शेयरिंग और रिकॉर्ड अपडेट के लिए एक मुश्तरका मैकेनिज्म तैयार करें। रजिस्ट्रेशन मराकज़ पर खवातीन, बच्चों और बुजुर्गों के लिए अलहदा काउंटर्स कायम किए जाएंगे, जबकि ज़िली इंतजामिया को इंतजार गाहें और बुनियादी सहूलियात फराहम करने का हुक्म भी दिया गया है। फील्ड अफसरान को रजिस्ट्रेशन के दौरान किसी भी किस्म की हरासानी या गैर जरूरी ताकीद से गुरेज की हिदायत की गई है और शिकायत के अजाले के लिए हेल्पलाइन और कंप्लेंट सेल भी फाल किए जाएंगे। मजीद जो है इस हवाले से रोजाना, हफ्तावार और हतमी रिपोर्ट सूबाई सतह के जायजे इजलास में पेश करने का भी फैसला किया गया है और कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को रजिस्ट्रेशन प्लान पर फौरी अमल दरामद और रोजाना रिपोर्टिंग की हिदायत की गई है। नादरा के मुतल्लिका इदारों को मौसर डेटा कलेक्शन और तस्दीक का निज़ाम वाज़े करने की हिदायत दी गई है, जबकि होम डिपार्टमेंट और PDMA को राब्ते और सिक्योरिटी इंतजाम की जिम्मेदारी भी सौंपी गई है। ये इक़दाम खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की गैर कानूनी अफगान बाशिंदों के हवाले से शफाफ और मुनज़्ज़म हुकूमत अमली के तौर पर देखा जा रहा है, जो न सिर्फ सूबाई इंतजामिया को मुस्तनद मालूमात फराहम करेगा बल्कि अफगान महाजिन के हकूक़ और सहूलियात का तहफ़्फ़ुज़ भी मददगार साबित होगा। और फिर सबसे अहम मामला अफगान महाजिन के इंखला और उनको वापस भेजने के हवाले से जो इक़दाम उठाने हैं, उस हवाले से भी ये बड़ी पेशरफ्त हो सकती है। तो यकीनन ये खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का बड़ा इक़दाम है। दूसरी जानिब रावलपिंडी से बड़ी खबर है। CPO के अहकामात पर पीरबदाई पुलिस स्टेशन के SHO अली हमदानी की अपनी टीम की कामयाब कार्रवाइयां जारी। अफगान शहरियों के खिलाफ क्रैकडाउन में पीरबदाई पुलिस स्टेशन पहला नंबर ले गया। रावलपिंडी CPO रावलपिंडी के वाज़ेह अहकामात पर थाना पीरबदाई के SHO अली हमदानी की जानिब से जराइम पेशा नासिर के खिलाफ मौसर और मुसलसल कार्रवाइयां जारी हैं। SHO पीरबदाई अली हमदानी की सरबराही में होने वाले ऑपरेशन ने इलाके में जराइम के खात्मे में नुमाया नताइज दिखाने शुरू कर दिए हैं। कुछ जराइम के मुताबिक
افغان شہریوں کے غیر قانونی قیام اور مشکوک سرگرمیوں کے خلاف تھانہ پیروادائی نے سب سے زیادہ گرفتاریاں، کریک ڈاؤن آپریشن اور افغانیوں کے خلاف منظم پالیسی اور چیکنگ آپریشن انجام دے کر راولپنڈی کے دیگر تھانوں کو سب سے پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ اس کے علاوہ پولیس نے منشیات فروشی کے خاتمے، جو کہ اڈوں پر ریڈز اور پوڈل و ریڈ جیسے غیر قانونی دندوں کی روک تھام پر بھی خصوصی توجہ دی، جس کے نتیجے میں متعدد ملزمان گرفتار ہو چکے ہیں اور ان میں بیشتر افغانی ملوث پائے گئے۔ اور پھر اہل علاقے کا کہنا ہے کہ علاقے میں جرائم پیشہ لوگوں کے خلاف مسلسل کارروائیوں اور افغانیوں کے انخلا اور جو دیگر جو لوگ ہیں جرائم پیشہ لوگ ہیں ان کا صفایا ایس ایچ او پیروادائی کی محنت کا نتیجہ بھی ہے، اور اس حوالے سے ان کے جو کردار ہیں پیروادائی تھانے کے پولیس ایس ایچ او کے یا ان کے جو اہلکاروں کا، ان کے اقدامات کو سراہا جا رہا ہے تاکہ افغان مہاجرین کا اور پھر یہ جو جرائم پیشہ افراد ان کا قلعہ کما ہو سکے۔ پھر تیسرا جو خبر کی جو ہے ہمارے سامنے آج کی ولاگ میں، وہ ہے غیر قانونی افغان مہاجرین کا دباؤ خیبر پختونخوا میں معیشت کو متاثر کرنے لگا ہے۔ یہ بہت پریشان کن بات ہے۔ یہ افغان مہاجرین کا جو بوجھ تھا معیشت پر سب سے زیادہ پاکستان پہ پڑا، اور پاکستان میں سب سے زیادہ خیبر پختونخوا میں۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی موجودگی کے باعث صوبے میں وسائل پر بوجھ پڑ گیا ہے۔ قانونی طور پر مقیم غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کا براہ راست بوجھ صوبے کے وسائل، سیکیورٹی، سماجی ڈھانچے اور عوامی سہولیات پر پڑ رہا ہے۔ خیبر پختونخوا میں غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کی بڑی تعداد کے باعث دہشت گردی کے علاوہ دیگر مسائل بھی سر اٹھانے لگے ہیں۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی موجودگی کے باعث صوبے میں مسائل پر بوجھ بڑھ گیا ہے۔ غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندوں کا براہ راست بوجھ صوبے کے وسائل، سیکیورٹی، سماجی ڈھانچے اور عوامی سہولیات پر پڑ رہا ہے۔ عالمی جریدے ہیں ان کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ تقریباً 17 لاکھ غیر دستاویزی افغان اور 13 لاکھ سے زائد رجسٹرڈ افغان مہاجرین پاکستان کے مکانات، صحت، تعلیم اور روزگار کے شعبوں کو متاثر کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ایس ڈی پی آئی کے تحقیق کے مطابق افغان مہاجرین کی آمد سے خیبر پختونخوا کے 30% عوام نے تعلیمی سہولیات، جبکہ 58% عوام نے صحت کی سہولیات میں کمی کی نشاندہی بھی کی ہے۔ اور یہ پورے پاکستان کا حال ہے کہ افغانیوں کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے جہاں پر کرائم میں اضافہ ہو، وہیں پر تعلیم کے مسائل، وہاں پر صحت کا جو بوجھ تھا، صحت کے بجٹ پر بوجھ، اس کے علاوہ جو دیگر روزگار کے حوالے سے آپ دیکھ لیں، کاروبار کے حوالے سے ہر چیز کے اوپر افغانیوں قبضہ ہو گئے تھے۔ اس کے علاوہ 7 ایشیا ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق مہاجرین کے اضافی بوجھ سے خیبر پختونخوا میں بے روزگاری بڑھنے سے مقامی معیشت دباؤ میں ہے۔ خیبر پختونخوا میں متعدد افغان تاجر ٹیکس ادا کیے بغیر دولت مند ہو گئے، جس سے پاکستان کی ریونیو وصولی متاثر ہوئی۔ رپورٹ کے مطابق مجموعی طور پر مہاجرین کی آمد نے پاکستان کی مختصر اور طویل مدتی معاشی ترقی دونوں پر ہی منفی اثر ڈالا۔ افغان مہاجرین کی بڑے پیمانے پر آمد سے خیبر پختونخوا کی معاشی سرگرمیوں میں نمایاں کمی ریکارڈ کی گئی، اور افغان مہاجرین کی قدرتی وسائل کے حد سے زیادہ استعمال سے سنگین ماحولیاتی مسائل میں بھی اضافہ ہوا۔ تو یقیناً اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے اندر جتنے بھی مسائل کا ہم سامنا کر رہے ہیں، چاہے وہ تعلیم کا مسئلہ ہو، صحت کا مسئلہ ہو، سیکیورٹی کا مسئلہ ہو، کاروبار کا مسئلہ ہو، ٹرانسپورٹیشن کا مسئلہ ہو، ماحولیات کا مسئلہ ہو، غربت کا مسئلہ ہو، روزگار کا مسئلہ ہو، اس تمام تر معاملے کے اندر افغان مہاجرین کا کلیدی کردار ہے۔ اور پھر آپ کو پتہ ہے جس طرح مکانوں کے جو کرائے، دکانوں کے کرائے اور ان چیزوں میں جو اضافہ ہو، اس پہ بھی افغانیوں کا بڑا کردار تھا۔ تو یہ تمام تر پاکستان کے اوپر بوجھ بنے رہے، اور یہ سب کچھ کرنے کے باوجود میں ٹیکس ادا کرتے رہے، اور پھر غیر قانونی کاروبار اور دندوں پر بھی زیادہ ملوث پائے گئے۔ تو یہ بہت زیادہ مسائل افغانیوں کی وجہ سے، اور خیبر پختونخوا ان میں سب سے زیادہ ان افغانیوں کی وجہ سے زیادہ جو ہے وہ فیس کرتا رہا ہے مشکلات کا، اور آج بھی کر رہا ہے۔ تو ناظرین، افغان مہاجرین کا انخلا پاکستان سے زور و شور سے جاری ہے۔ ریاستی پالیسی، وفاقی حکومت، صوبائی حکومتیں، عوام، ادارے متحرک ہیں۔ افغان مہاجرین کا انخلا ہر صورت ہوگا، اور خاص طور پر یہ کہا جا رہا ہے، کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ دسمبر کا مہینہ افغانیوں کے لیے انتہائی اہم ہے، اور 1 جنوری کے بعد اب افغانیوں کو کسی صورت معاف نہیں کیا جائے گا۔ تو ناظرین، اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔